रब्बे काबा की कसम सिर्फ आप ही नहीं, मैं और आप दुनिया से चले भी गए ना तो इस जगह पर क़यामत तक अल्लाह को सजदे होते रहेंगे। किबला हाफिज साहब अल्हम्दुलिल्लाह 40वां मुसल्ला सुना रहे हैं मरकज़ अहले सुन्नत में। ओ यार कह छोड़ो सुभान अल्लाह। मैं मस्जिद खलो के अल्लाह की कसम चुकना 90 नेकियां भी मिलदियां जो जन्नत च बूटा भी लगता जो सुभान अल्लाह क्या ਤੁਹਾਨੂੰ फायदा ना होया तो क़यामत वाले दिन मैं ਤੁਹਾਡਾ मुजरम होवांगा। यार छोटे जे बच्चे हाफिज़े कुरान ने कुरान पढ़िया बड़ा होएगा पढ़ता रहेगा है जी। नबी पाक फरमाते हैं क़यामत वाले दिन भी अल्लाह फरमाएगा हाफिज़ तू पढ़ता जा, जन्नत पढ़ता जाएगा। रब फरमाएगा दर्जे बुलंद करते जाओ, फरिश्ते दर्जे बुलंद करते जाएंगे। जिन्नी जन्नत की जगह ते कुरान हाफिज़ पढ़ छड़ेगा रब फरमाएगा फरिश्तियों सारी हाफिज़े कुरान दे नामे लाई। बोलो सुभान अल्लाह। एडी खुशकिस्मती 40वां मुसल्ला मरकज़े अहले सुन्नत के अंदर साडे मेहमान खसूसी जेड़े तशरीफ फरमा ने सुना रहे ने ते मेरे शेख नू अल्लाह सलामत रखे उस्ताद ग्रामी जिन्हें बूटा लाया पहला कुरान पढ़िया जा रहा है। पुत्र नू मुफ्ती बना के तुहाडे सामने बिठाया है ते पुत्र अलहमदुलिल्लाह मुफ्ती बन के पूरे नंबर लैके मुफ्ती बने है ते पुत्र भी दीन दा काम कर रहा है ते जिन्ना पहला कुरान पढ़िया इत्थे क़यामत तक असी मर भी गए साड़ियां नस्लां भी कुरान पढ़दियां ही रहन गियां। बोलो ना सुभान अल्लाह। किन्ने खुशकिस्मत ने ओ वालदैन क़यामत वाले दिन सर दे उत्ते नूरानी ताज होवेगा ते पुछणगे सारे या अल्लाह ये नबी ने नहीं, शहीद ने नहीं, ये कौन ने? दस्या जाएगा वो लोग ने जिन्हां अपने पुत्रां नू हाफिज़े कुरान बनाया सी, जिन्हां पुत्रां नू हाफिज़े कुरान बनाया सी उन्हां दे सर दे उत्ते नूरानी ताज सजाए जाणगे। सलामत रवे मेरे शेख ग्रामी आप दा साया। इंशाअल्लाह इंशाअल्लाह इसे तरह दीन दा काम हुंदा रहेगा ते गली गली ते नगर नगर रब दे घर बनदे रहणगे, उत्थे कुरान दियां तलावतां हुंदियां रहणगियां। आखो सुभान अल्लाह। मैं लंबी गल नहीं करनी चूंकि मैं भी चाहना और तुसी भी चाहते हो असी अपने शेख ग्रामी दे इरशादात सुनिए। तरावियां तुसां भी पढ़ियां, आपने भी पढ़ियां, किबला हाफिज़ साहब ने पढ़ाइयां माशाअल्लाह। हमारे सुनिया दी साडी जान मोहतरम मकाम मोहम्मद ज़ाहिद हबीब कादरी साहब नड्डर बेबाक क़यादत तशरीफ फरमा ने। ऐसे सुनिया दा साया अल्लाह साडे सरां ते सलामत रखे ते इंशाअल्लाह दीन दा काम हुंदा रहेगा इन्हां दी सरपरस्ती दे अंदर। मैं लंबी बात नहीं करनी क्योंकि इरशादात तुसी भी सुनना चाहते हो तो मैं भी किबला कहदे मोहतरम आप दे इरशादात सुनना चाहना। गल इत्थे मुकाने आ। अम्मा ऐशा सदीका कोलों पूछया गया अम्मा कोई गल ते हजूर दी सुनाओ। तुहाडी ते मेरी ओ मां ने जिन्हां दे बिस्तर ते रब दा कुरान नाज़िल हुंदा है। अम्मा ऐशा सदीका कोलों पूछया गया अम्मा कोई गल ते सुनाओ सरकार दी हैं। तुहाडी मेरी मां ने फरमाया सरकार दी गल वेखनी जे ते कुरान खोलो सारे दा सारा कुरान ही मेरे नबी दा इखलाक है, सारे दा सारा कुरान ही मेरे नबी दा अखलाक है। इको बात करनी है बड़ी तवज्जो नाल सुनिया जे मक्के दे अंदर मेला लगदा है, साल दे बाद मेला लगदा है। बड़े बड़े शायर अपना अपना कलाम लिख के लियाउंदे ने ते लिया के बैतुल्ला दी दीवार दे नाल लटका देंदे ने। जिंदा कलाम चंगा हुंदा सी ओदा कलाम पूरा साल बैतुल्ला दी दीवार दे नाल लटकिया रहिंदा सी ते लोग वेंदे सन। बड़े बड़े शायर अपना अपना कलाम लैके आउंदे सन ते बैतुल्ला दी दीवार दे उत्ते लगाया जांदा सी जिंदा चंगा हुंदा सी। जदों आया ना ओ त्याड़ा, जदों आया ना ओ दिन ते लोग अपना अपना कलाम लैके आए ते मेरे नबी ने फरमाया मेरे अली उरा। आखो सुभान अल्लाह। मेरे नबी ने फरमाया मेरे वीर अली, अली गल सुनो सोनिया हुक्म पता है कौन अली ने? मेरे नबी ने फरमाया जिन्हें हजरत आदम अलैहिस्सलाम दा ते यूसुफ दा हुस्न वेखना होवे, जिन्हें मूसा अलैहिस्सलाम दी नमाज वेखनी होवे, जिन्हें हजरत ईसा दा ज़ोद व तकवा वेखना होवे, जिन्हें मैं मुहम्मद दा अखलाक वेखना होवे मेरे अली दी ज़ियारत कर लवे। मेरे नबी ने फरमाया अली सोनिया हुक्म फरमाया मेला आ गया है, शेर कलाम लेके आ गए ने, ए तुम्हें कलाम ले जा। सोनिया केड़ा? फरमाया रब दा कलाम ले जा, रब दा कलाम ले जा। इन्ना अतैना कल कौसर फसल्लि लिरब्बिका वनहर इन्ना शानिअका वल अबतर। अली कुरान ले जा। सोनिया जिंदा कलाम चंगा ना होवे ओंदा उखाड़ के जमीन ते सुट दिता जाता है। मेरे नबी ने फरमाया अली
کسے ماں نے پتر جمعہ ہی نہیں جیڑا ایدے ورگا دوجا کلام لیا سکے گا. علی لے جا رب دا کلام لے جا. سونیا جندہ چنگا نہ ہوئے اکھاڑ دیتا جاندہ ہے. فرمایا علی یہ تو ہون دی گل لے قیامت تک کوئی نہیں لیا سکے گا. مولا علی رب دا کلام لے کے گئے اِنَّا اَعْطَيْنَاكَ الْكَوْثَرَ فَصَلِّ لِرَبِّكَ وَانْحَرْ إِنَّ شَانِئَكَ هُوَ الْأَبْتَرُ. بیت اللہ دی دیوار نہ لگایا. جیڑا ہوندا ہے شہر اپنا کلام ویندا ہے ادھروں رب دا کلام ویندا ہے. ادھروں اپنا کلام ویندا ہے ادھروں رب دا کلام ویندا ہے. اپنا لے کے واپس میرے نبی نے فرمایا علی قیامت تک اے دے نال دا کوئی نہیں لیا سکے گا. یہ وہ رب دا کلام ہے. کتنی خوبصورت. میں یقیناً دل سے مبارکباد اپنے بھائی کو پیش کرتا ہوں. بڑا خوبصورت انتظام. میری سوچ نہ تھی کہ صاحبزادہ صاحب ماشاءاللہ اتنا خوبصورت انتظام کریں گے. ساری گلی بھی روشن کر دی, ساری مسجد بھی روشن کر دی. آپ جو آئے ہیں واز قبلہ قید محترم کا سنیں گے تو انشاءاللہ آپ کے دل بھی روشن تے روشن ہوندے ہی ہوندہ ہے. جن دے اندر قرآن دی محبت ہوئے تے مصطفیٰ دی محبت ہوئے روشن ہوندہ ہے. تو میں مبارکباد پیش کرتا ہوں. بڑا خوبصورت انتظام اور بڑی خوبصورت بزم سجائی. قبلہ قید محترم تشریف لائے. بلا تاخیر میں ایک آپ کے حوالے کرتا ہوں. اللہ کا کلام ہے, پڑھتے جاؤ گے درجے بلند ہوتے جائیں گے, سنتے جاؤ گے رب درجے بلند کرتا جائے گا, آپ کے نیکیوں میں اضافہ ہوتا جائے گا. آپ بلا تاخیر تشریف لاتے ہیں. استاذ العلماء, نازش دنیا خطابت, قائد تحریک, ہمارا سرمایہ, ہماری جن جان, ہمارے وہ استاد محترم اور ہمارے وہ مرشد رب کعبہ کی قسم جن کا صرف ادھر ہی نہیں بلکہ پوری دنیا میں نام لیا جاتا ہے. اور یوں ہی نام نہیں لیا جاتا, جہاں غیرت کا نام آتا ہے وہاں ذکاء اللہ رضوی کا نام آتا ہے. رب کعبہ کی قسم اٹھا کر کہہ رہا ہوں میں, بڑے بڑے مولانا آئے اور بڑے بڑے کمپرومائز کر گئے. بڑوں بڑوں کی لندن کی دعوت دی تو لندن چلے گئے, جا کے بولنی پڑی غیروں کی. یہ میرے قبلہ قید محترم وہ ہستی ہیں, وہ شخصیت ہیں جنہوں نے دین پر, مسلک پر کبھی کمپرومائز نہیں کیا. جہاں غیرت کا نام آتا ہے وہاں میرے استاد گرامی کا نام آتا ہے. اب غیرت مند سنی کہا جاتا ہے. گجرانوالا پہلوانوں کا شعر ہے, تو یہ شعر اگر پہلوانوں کا شعر ہے تو ایسے سنی کا استقبال غیرت کی وجہ سے آپ کرو اور شعروں کی طرح کرو, ارشادات سے نوازنے کے لیے. قبلہ قید محترم استاد العلماء صاحبزادہ محمد ذکاء اللہ رضوی صاحب آپ تشریف لاتے ہیں. محبت سے نعرہ تکبیر. غیرت والا سنی بولے گا جو اندر سے حضور کا غلام ہے, ہاتھ اٹھا کر بولے گا نعرہ رسالت. اللہ تو انو سلامت رکھے. جیڑا نبی دے نام دے ہاتھ چکے دنیا تو اکھا بند ہون, قبر وچ مصطفیٰ تشریف لے آن. نعرہ رسالت, نعرہ رسالت, نعرہ حیدری. جشن نزول قرآن, جشن نزول قرآن. قبلہ قید محترم استاذ العلماء, نازش دنیا خطابت حضرت علامہ صاحبزادہ مفتی محمد ذکاء اللہ رضوی صاحب.